औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली क़ाल अल्लाहु तआला वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। बेशक हमने कुरान को समझने के लिए आसान बना दिया है, बस है कोई जो समझे। वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा। तुम में से बेहतर वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। अल्लाह ताला हमें और आपको इसकी तौफीक दे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल है आपका? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। आज का हमारा सबक सूरतुल बकरा की आयत नंबर 266 है। आज हमारा रुकू नंबर 36 मुकम्मल होने जा रहा है, तो कल से इंशाअल्लाह ताला रुकू नंबर 37 शुरू करेंगे। चलते हैं सबक की तरफ। अच्छा, इस सबक में भी अल्लाह ताला ने इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह के बारे में ही बात की है। और इस आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अगर एक शख्स जो है वो रियाकारी करता है खर्च करने में, इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह के आदाब पूरे नहीं करता, रियाकारी से काम लेता है, उसके दिल में ये जज्बा होता है कि लोग मुझे सराहें, लोग मुझे अच्छा कहें, वाह वाह हो, मेरी मेरी शोहरत हो कि मैं बहुत देने वाला हूँ, सखी हूँ, दुनिया में वो रिवॉर्ड चाहता हो, तो अल्लाह की खातिर ना वो कर रहा हो इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह, पैसे खर्च भी रहा है, अपना माल इतनी मेहनत से सारी उम्र उसने कमाया वो खर्च भी रहा है, वो ट्रस्ट बना रहा है, वो कोई इदारा बना रहा है, वो कोई चैरिटी कर रहा है, कुछ भी वो काम अच्छा कर रहा है, लेकिन उसकी नीयत पीछे जो है वो ठीक नहीं है, नीयत में इखलास नहीं है, तो फिर उसका क्या हाल होगा। उस शख्स की मिसाल अल्लाह ताला ने इस आयत में दी है कि उस शख्स की मिसाल ऐसे है जैसे किसी शख्स ने एक बाग उगाया जो बड़ी अच्छी जगह पे है, बुलंद जगह पे है, उसके नीचे नहरें बह रही हैं, उसका आबपाशी का निज़ाम बहुत अच्छा है, उसका ज़मीन ज़रख़ेज़ है और फल बहुत अच्छा आ रहा है, उसमें उसने खजूरें और अंगूर उगाए हुए हैं और उसकी फसल बड़ी अच्छी हो रही है और वो बड़ा खुश है, मुतमईन है। और इस हालत ये है कि इस वक्त वो बूढ़ा हो चुका है, बुढ़ापा उस पर आया हुआ है और उसके बच्चे अभी छोटे हैं, कमज़ोर हैं, कमसिन हैं। तो ऐसी हालत में जबकि वो बहुत खुश भी है, बाग भी बहुत अच्छा है, बच्चे भी उसके पास हैं लेकिन छोटे हैं अभी, तो अचानक ऐसा हो कि एक आग का बगोला आए और उसका बाग जल जाए, तो उसका क्या हशर होगा, उसकी क्या ज़हनी और दिली कैफियत उस वक्त होगी। तो अल्लाह ताला ने ये मिसाल दे के समझाया है कि अगर तुम दुनिया में खर्च करते हो, वो तो करते ही हो, तुम्हारा माल भी चला जाता है, लेकिन अगर तुम दिल में और दिमाग में अपने इखलास नहीं रखोगे तो वो तुम्हारा खर्चा हुआ ज़ाया हो जाएगा, सारी उम्र की मेहनत तुम्हारी आखिरत में ज़ाया हो जाएगी। इससे अच्छा नहीं है कि अभी दुनिया में मोहलत दी हुई है, अल्लाह ने वक्त दिया हुआ, अपनी नीयतें सुधार लो, नीयतें दुरुस्त कर लो, क्योंकि नीयत दुरुस्त करना इंसान के इख्तियार में है। अगर शैतान आपको बहकाता भी है, आपकी नीयत ख़राब भी करता है, तो आप देखें कि अल्लाह और अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, उसको देखें और उसके मुताबिक अपनी नीयत को ढाल लें। ये कोई ऐसा मुश्किल भी नहीं है, इंसान के इख्तियार में है इतनी सी बात तो, कि इंसान शैतान को शिकस्त दे और नीयत अपनी दुरुस्त कर ले कि जी मैं आखिरत के लिए अल्लाह के कहने पे ये खर्च कर रहा हूँ, इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह कर रहा हूँ, और उसमें दिखावे का अंसर ना हो, रियाकारी ना हो, तो उसका फिर बदला जो मिलेगा वो तो इंसान सोच भी नहीं सकता, इंसान की सोच से भी बढ़ के। अल्लाह पाक ने फरमाया कुरान पाक में कि जन्नत की नेमतें ऐसी हैं जिनको कभी किसी आँख ने देखा ना उसके बारे में सोचा। तो अगर अपनी नीयत ठीक कर लें, इंसान थोड़ा सा भी छोटा सा भी काम अगर करने लगे हैं, हम नीयत कर लें कि ये अल्लाह का हुक्म है इसलिए हम ये काम कर रहे हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये काम इस तरह किया था इसलिए हम ऐसे कर रहे हैं, तो आपकी नीयत अच्छी हो जाएगी तो आपको नीयतों का अजर मिल जाएगा।
اب یہاں مثال جو اللہ تعالیٰ نے دی کہ ایک بوڑھا شخص ہے، اس کا باغ بڑا اچھا ہے لیکن اس کے بچے ابھی چھوٹے ہیں اور وہ خوش مطمئن ہے، لیکن اچانک ایک آگ کا بگولا آتا ہے، اس کے باغ کو جلا کے خاک کر دیتا ہے۔ اب اس کی کیا کیفیت ہوگی؟ وہی حال اس وقت قیامت کے روز ان لوگوں کا ہوگا جنہوں نے ساری زندگی خرچا ہے، اپنا مال غریبوں کو دیا ہے اور ضرورت مندوں کو دیا ہے، لیکن نیت پیچھے ان کی ٹھیک نہیں تھی۔ صرف اتنی سی کمی رہ گئی کہ انہوں نے اپنی نیت میں اخلاص نہیں پیدا کیا۔ انہوں نے نیت یہ نہیں رکھی کہ ہم اللہ کی خاطر کر رہے ہیں، کرنا تو تھا ہی یہی۔ اگر نیت اپنی درست کر لیں، ابھی بھی ہمارے پاس وقت ہے، تو ہمیں آخرت میں ہر اس کام کا ثواب مل جائے گا جس کی نیت ہم نے ٹھیک کی ہو، اور ہر کام کی نیت کرنا ضروری ہوتا ہے۔ بلا نیت اور ارادے کے ہمیں کوئی کام بھی نہیں کرنا چاہیے۔ سوچنا چاہیے کہ ہم یہ کام کس لیے کر رہے ہیں، کس کی خاطر کر رہے ہیں، کس کے کہنے پہ کر رہے ہیں، کس کی مرضی سے کر رہے ہیں، اور اپنی مرضی کا دخل نہیں بیچ میں ہونا چاہیے، کیونکہ انسان تو نہ سمجھ ہے، کم علم ہے۔ تو ہمیں اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو احکامات دیے ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی نیتیں درست کرنی ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ ہمیں اور آپ کو توفیق دے۔ چلتے ہیں سبق کی طرف۔ سورۃ البقرہ رکوع نمبر 36 آیت نمبر 266 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: آیود احدکم ان یکون لہ جنات من نخیل وعنب۔ کیا یودو چاہتا ہے، احدکم کوئی ایک تم میں سے، ان تکونو کے ہو، لہو اس کے لیے، جنات باغ، من سے، نخیل کھجوریں، نخل اردو میں بھی لفظ استعمال ہوتا ہے، نخیل کھجوروں کا، وعناب اور انگوروں کا، عنب واحد اور عناب جمع، انگوروں اور کھجوروں کا ایک باغ ہو۔ کیا تم میں سے کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کا کھجوروں اور انگوروں کا ایک باغ ہو، تجری بہتی ہوں، من سے، تحتیہا اس کے نیچے، الانہار نہریں، اور وہ باغ ایسی جگہ پہ ہو جس کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں، لہو اس کے لیے، فیہا اس میں، من سے، کلی ہر ثمرات پھل، ثمر کی جگہ جمع ثمرات، اور اس میں اس کے لیے ہر طرح کے پھل ہوں، وَأَصَابَهُ اور اصابہ آ جائے اس پر، الکبر بڑھاپا، اور اس پر بڑھاپا بھی آ گیا ہے، بوڑھا بھی ہو چکا ہے، وَلَهُ اور اس کے لیے، ذُرِّيَّةٌ اولاد ہے، ضُعَفَاءُ کمزور، اور اس کی اولاد ابھی کمزور ہے، یعنی بچے چھوٹے ہیں، کم سن ہیں، فَأَصَابَهَا پس آ جائے اس پر، اعصار بگولا، فیہ اس میں، نار آگ ہو، فاحترقت پس وہ جل جائے، پس اس پہ آگ کا ایک بگولا آئے اور وہ باغ جل جائے۔ کذالک اسی طرح، یبین بیان کرتا ہے اللہ لکم تمہارے لیے، الآیات نشانیاں، لعلکم شاید کہ تم تتفکرون غور و فکر کرو۔ اللہ تعالیٰ اسی لیے اپنی آیات تم پر واضح کرتا ہے تاکہ تم غور و فکر کرو کہ اس دنیا میں ابھی غور و فکر کرنے کی مہلت ہے، اللہ تعالیٰ نے مہلت دی ہوئی ہے، تو اس سے فائدہ اٹھاؤ اور غور و فکر کرو اور سوچو کہ تم جو بھی کام کر رہے ہو کس نیت سے کر رہے ہو۔ اگر خرچ کر رہے ہو تو کیا وہ انفاق فی سبیل اللہ ہے، یا صرف اپنے نفس کو خوش کرنے کے لیے اور لوگوں کو خوش کرنے کے لیے یہ کام کر رہے ہو، کیونکہ ہماری زندگی کا مقصد تو صرف اللہ کو خوش کرنا ہے۔ وہ شاعر نے کتنا اچھا کہا: میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ اور علامہ اقبال کہتے ہیں کہ توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے، یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے۔ صرف ایک اللہ کو راضی کرنا ہے، بس یہ زندگی کا مقصد ہے، اس کے علاوہ کوئی اور مقصد ہے ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس مقصد پہ پورا اتریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمین میں اپنا ایک خلیفہ مقرر کرنے والا ہوں، نائب بنانے والا ہوں۔ تو نائب کا کیا کام ہوتا ہے کہ وہ ایک بادشاہ اگر کوئی نائب مقرر کر کے کسی دوسرے علاقے میں بھیجتا ہے تو اس کا کام ہوتا ہے کہ بادشاہ کے احکامات کو دوسرے علاقے میں جاری اور ساری اور نافذ کرے۔ تو انسان کا بھی یہی کام ہے کہ اللہ کے کلام کو، قرآن پاک کو اس زمین پہ جاری و ساری کرے، اللہ کے نام کو بلند کرے اور اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرے، اور دوسروں کو بھی اس بات پر آمادہ کرے
اور قائل کرے کہ انسانی زندگی کا مقصد صرف ایک اللہ کو خوش کرنا اور راضی کرنا ہے۔ اللہ ہم سب کو توفیق دے۔ وما علینا الا البلاغ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، واستغفرک و اتوب الیک۔ اللہ حافظ۔